अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डायरेक्ट आपके सब्सक्रिप्शन के साथ अपने वीला का आगाज करता हूँ। मैं पिछले वीक एक हफ्ते की छुट्टी पर अपने वालिदैन को मिलने के लिए पाकिस्तान आया। एयरपोर्ट के ऊपर जो मैंने हाल देखा और अब मुझे बाकायदा फील होता है कि हम हमारे जो रीजनल कंट्रीज हैं लाइक नेपाल, श्रीलंका, अब बांग्लादेश, उससे हम पीछे हैं और हम चंद दिन आएंगे जब हम अफगानिस्तान से पीछे हो जाएंगे और बहुत सी बातों में उनसे पीछे हैं। आप लोग भी सफर करते हैं इंटरनेशनली, आपको भी वहाँ एयरपोर्ट्स के ऊपर जो फूड की क्वालिटी है उसका पता है, जो वहाँ पे सफाई है उसका पता है, स्पेशली जो टॉयलेट्स वगैरह की सफाई है उसका भी पता है आपको। आप जब लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर उतरें तो वहाँ क्या होता है, आप टॉयलेट्स में चले जाएं तो आप बस कुछ ना पूछें, लेकिन 2-3 गार्ड बाहर खड़े होते हैं, वो हाथ में वेपर भी होता है, सर को बस सलाम करते हैं आपको। मुझे ये बताइए, क्या उनका काम सलाम करना है या सफाई करना है? तो जो काम हमारा है उसको हम करते नहीं है, जो काम हमारा नहीं है उसकी तरफ हम भागे भागे चलते आ रहे हैं। आप देखें मुल्क के अंदर जो सूरत चल रही पोलिटिकल पार्टीज के अंदर या मुख्तलिफ जो स्टेक होल्डर हैं मुल्क के अंदर, वो क्या कर रहे हैं? क्या कोई बंदा अपना अपना काम करने की कोशिश कर रहा है? नहीं, लेकिन दूसरे को हम उसका काम बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। कैसे? आप देखें, ये नून लीग की बदनसीबी मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी तो तब इमरान खान साहब जो धरना दे के बैठे हुए थे, और अगर आपको याद हो, याद मेरा ख्याल नहीं होगा क्योंकि याददाश्त हमारी बहुत कमज़ोर है, तो चाइना के सदर जो थे वो पाकिस्तान आ रहे थे, तो चूंकि हमने एहतजाज शुरू कर दिया, धरना दे दिया, उसकी वजह से उनका दौरा कैंसिल हो गया और मुल्क फिर पीछे चला गया। और अब मुल्क जो है मुख्तलिफ किस्म की कोशिशें करते कराते फिर पटरी के ऊपर आना शुरू हुआ है, तो फिर हमने धरने देना शुरू कर दिए, फिर हम एहतजाज करना शुरू कर दिए हमने। और ना किसी धरने का नाम है, ना किसी एहतजाज का नाम है, ना किसी मूवमेंट का नाम है, बस जी लगे रहो मुन्ना भाई। आपको याद है फिल्म देखी होगी ना आपने, तो उसी तरह हम लगे हुए हैं। मेरा सवाल ये है कि मैं अपनी तरफ तो बाद में आता हूं, पहले मुझे ये बताइए, क्या नून लीग जो है उसके पास टीम नहीं है हुकूमत करने के लिए? जब पीटीआई की पहली गवर्नमेंट थी उस वक्त इनके पास टीम नहीं थी काम करने के लिए? पीपल पार्टी जो है इनके पास टीम नहीं है काम करने के लिए? या और जो जमातें हैं मुल्क के अंदर उनके पास टीम नहीं है काम करने के लिए? जब टीमें नहीं है आपके पास काम करने की, फिर भाग भाग के आप गवर्नमेंट को चलाने की कोशिश क्यों करते हैं? और ये हमने अच्छा किया हुआ है, एक पार्टी सिंध में बैठी हुई है, सिंध के अंदर हुकूमत को एंजॉय कर रही है, एक केपीके में बैठी हुई है, केपीके हुकूमत को एंजॉय कर रही है, पंजाब में बैठी हुई है, बलूचिस्तान में बैठी हुई है। तो वफाक जो बेचारा वो लूला लंगड़ा जैसे हमने बना दिया है, वो देख रहा है सारा कुछ। तो मैं तो एक बात समझता हूँ, मैं एक एनजीओ थी कराची में, तो वहाँ जॉब करता था, तो वहाँ मेरे बॉस ने उन्होंने कहा, शहबाज मैं एक बात बताऊँ आपको, मैं कहा सर आप उस ऑर्गेनाइजेशन में तब तक ही काम करते हैं जब तक आपकी से होती है, जब आपकी से ना रहे तो आपको ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ देना चाहिए। तो मैं हुकूमत वक्त से ये बात पूछना चाह रहा हूँ, क्या वाकई आपकी से है? क्योंकि आपकी से होती तो ये जो पिछले 4-5 दिनों से चल रहा है ये बिल्कुल नहीं चलना चाहिए था। देखें, आप अखबारों में बयान तो देते हैं कि हमें सख्त फैसले करने होंगे, वो सख्त फैसले जो है वो सिर्फ टैक्स के हद तक ही हैं। क्या सख्त फैसले मुल्क की सालमियत जो है उसको बचाने के लिए नहीं कर सकते आप? लेकिन मसला वही हुआ ना कि जब तक हम अपडेट नहीं रहेंगे, हम अपने आप को हम पढ़ेंगे नहीं, चीज़ों का जुड़ेंगे नहीं, ग्राउंड रियलिटी नहीं देखेंगे, तब सिचुएशन ऐसे ही होगी। अच्छा, अब आ जाते हैं मेरी तरफ। देखें, मैं बहुत सारे प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ। पहली बात तो ये है कि मेरे मुल्क के अंदर कितनी कैपेसिटी नहीं है, मेरे मुल्क के जो अदारे हैं कि मैं यहाँ नौकरी कर सकूँ, तो मुझे क्या करना पड़ा, मुझे माइग्रेट करना पड़ा। उसके लिए मैं वालिदैन की जुदाई बर्दाश्त कर रहा हूँ, उसके लिए मैं अपने जो मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं उनकी जुदाई बर्दाश्त कर रहा हूँ, और उसके बाद पैसे कमा के पाकिस्तान वापस भेज रहा हूँ कि मेरे मुल्क को मेरी ज़रूरत है। और जब होता क्या है कि मैं कभी भूल भाल के 2-4 महीनों बाद अपने वालिदैन को मिलने के लिए आता हूँ, फैमिली मेम्बरान को मिलने के लिए आता हूँ, यकीन करें मैं जलील होकर रह जाता हूँ। कल मैं पीसी में किसी दोस्त को मिलने के लिए गया, तो अब हो क्या रहा है कि सारा रास्ता ठीक है, लाहौर में जो ही एंटर हुए हैं, तो फॉर एग्जाम्पल हमने अब शहर को जैम कैसे किया हुआ है, ये 2 रास्ते हैं, इस रास्ते को बंद किया हुआ है, इसको खोला हुआ है, और ये दोनों रास्ते एक ही डेस्टिनेशन को जाते हैं। मेरा कहने का मकसद ये कि अगर आपने जैम करना है शहर में, पूरी तरीके से करें जैसे करना है। मुल्क के अंदर एक दिन पहले अनाउंसमेंट करें कि कल पूरा शहर जैम है, तो कोई बंदा बाहर में रोड के ऊपर नहीं दिखना चाहिए। तो शहर को जाम भी किया हुआ है आपने और शहर खोला भी हुआ है आपने। और वापसी आते आते जब क्या हुआ, वो नेविगेशन की जो बीबी है पाकिस्तान के अंदर, तो उसको फॉलो करने लग गए। और मैं तो कभी कभी ये कहता हूँ कि ये जो नेविगेशन वाली बीबी है ना, इसका गठजोड़ है पेट्रोल पंप मालकन के साथ कि गलत रास्ता बताओ, गाड़ी चलती रहेगी, हमारा पेट्रोल जो ज्यादा कंज्यूम होगा, अल्लाह खैर सला। और उस बीबी को फॉलो करते करते जनाब मैं मोटरवे ढूंढता वो फैजपुर जो इंटरचेंज है वहां पे चला गया, वहां से मोटरवे के ऊपर एंटर हुए। तो फिर रावी टूल प्लाजा जो है मोटरवे का, वो क्रॉस करके जब फिर मैं 3.5 घंटों में लाहौर से गुजरात पहुंचा, जो सफर सारा 1 घंटा 15 मिनट का है। हमारे लीडरान जो है वो नेल्सन मंडेला की बातें तो करते हैं,
لیکن کبھی کسی نے یہ سوچا ہے کہ اس عظیم شخص نے ملک کے اندر ڈیموکریسی لانے کے لیے کتنی قربانیاں برداشت کی؟ ہمیں ابھی 2 سال بھی جیل میں نہیں ہوئے اور ہم چیخیں مار رہے ہیں. وہ 25 سال نیلسن منڈیلا جو تھے وہ جیل میں رہے تھے، اور کم سے کم آپ اس کا 20% جیل میں کاٹ لیں، 30% ہی کاٹ لیں. تو پھر جو میں مانوں کہ واقعی یہ ہمارے لیڈر ہیں، آپ کو پریشانی بنی، آپ کو ران کا گوشت چاہیے، آپ کو جناب وہ ٹریڈ مل چاہیے، آپ کو اے سی چاہیے، 1 کلاس آپ کو سیل چاہیے، سارا کچھ آپ کو 1 کلاس چاہیے، تو باہر جو لوگ گرمی مار رہے ہیں ان کا کیا بنے گا بھائی؟ آپ جب حکومت میں تھے تو نہ کوئی ایسا کام کرتے جس کے لیے آپ کو یہ دن دیکھنے پڑتے. تو بہادر تو ہمارے پولیٹیشین نہیں ہے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے. میں نے ابھی تک آج جتنا زندگی میری ہے، جو میں نے چیزیں دیکھی ہیں، کوئی بندہ بہادر نہیں ہمارا سیاستدان. جو ہی تھوڑی سی پریشانی ہوئی ہے، مفاد لیا ہے، ڈیل کی ہے، اور یا تو حکومت سے نکل گئے ہیں یا ملک سے باہر چلے گئے ہیں. ملک جو ہے وہ بس اسی طرح ہی چلتا پھرتا کام کر رہا ہے. کیا جو ملک کے اندر اسٹیک ہولڈرز ہیں سارے اپنا صحیح کام کر رہے ہیں؟ آپ خود ہی دیکھ لیں. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ میں اپنا کام کرتا نہیں ہوں، لیکن میں ہاشم کو، نعمت کو، بشیر کو یا محمد نواز کو اس کا کام ضرور سکھاؤں گا. اچھا، اس کے بعد ایک بڑی مزے کی بات، اچھا مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے کہ آپ ملک کے اندر ہیں، ملک کے اندر بیٹھ کے ملک کی بیٹرمنٹ کی باتیں کریں تو مجھے سمجھ آتی ہے بات کی. اچھا، جو لوگ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی کوئی بھی وجہ ہو، میں اس کو بات نہیں کرنا چاہتا، ان کو بڑی فکر پڑی ہے ملک کی نا، اور وہ باہر سے بیٹھ کے مشورے دے رہے ہیں ملک کو، باہر سے بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ کے باتیں کر رہے ہیں، باہر سے بیٹھ کے وہ گورنمنٹ کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، باہر سے بیٹھ کے وہ سوشل میڈیا جو ہیں ان سے چلانے کی باتیں کر رہے ہیں. اور ان سے بندہ پوچھے کہ بھائی آپ کا اپنا جو کام ہے اس میں کتنی ایکسپرٹیز آپ نے ڈیولپ کی ہیں، پوچھو گے تو ٹوٹلی زیرو. لیکن ٹیم ہمارے پاس ہے نہیں ہے، ویژن ہمارے پاس ہے نہیں ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کام کرنے کے لیے اسکلز ہمارے پاس ہے نہیں ہے. حکومت ہمیں لازمی چاہیے. تو بھائی میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ ملک کے اندر جو ضلالت چل رہی ہے نا، اس سے بچنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ان کو حکومت دے دیں، آپ ان کی ساری باتیں سن لیں، ان کو جیل سے باہر نکالیں، ٹیبل کو بٹھائیں، جو یہ کہتے ہیں نا وہ کر ڈالیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو پہلے انہوں نے دودھ کی نہریں چلائی تھی وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، اور اب جو رہی سے دودھ کی نہریں بند تھیں ان کو وہ بھی چلانے دیں، وہ بھی آپ کو چلا کے دے دیں گے. مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ جو مجھے سمجھ آئی ابھی تک جتنے ہمارے لیڈران ہیں، سوائے انجوائمنٹ کے اور دوسرا کوئی آبجیکٹو نہیں ہے ان کا. کیونکہ ان میں تھوڑی سینس ہوتی ہے، ویژن ہوتا تو یہ 4 صوبوں میں 4 پارٹیوں کی 4 حکومتیں نہ ہوتی. اور اس سے بڑی بات جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں، اس میں بھی شامل ہوں، میرے سمیت میرے ملک کے لوگ، ہم بھی کچھ جاہلوں سے کم نہیں ہیں. ہم بھی بار بار ان کو ووٹ دیتے ہیں، بار بار ان کو لے کے آتے ہیں، بار بار یہ ہمارا استحصال کرتے ہیں، اور بار بار ہم آگے بڑھنے کے بجائے ہم پیچھے چلتے جا رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ ہم پھر کیسے کہیں کہ حکمران جو ہے ان کا قصور ہے؟ ان کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ ان کو ہم نے الیکٹ کر کے پارلیمنٹ کے اندر بٹھایا ہوا ہے. تو جس طرح کی ہماری سوچ ہے، ظاہر بات ہے ہماری سوچ کے اندر سے پمپ ہو کے یہ لوگ اوپر آئے ہیں نا. تو جو ہماری سائیکی ہے اس کے مطابق یہ لوگ چل رہے ہیں. تو بھائی چونکہ ہم نے بھی طے کر لیا ہے کہ ہم نے ذلیل ہونا ہے ان کے ہاتھوں، تو پھر میرے بھیا شکوہ نہ کریں، کیونکہ میں نے کل 4-6 لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، یقین کریں لوگ گالیاں نکال رہے. اور یہ بڑا شرم کا مقام ہے، اسپیشلی میرے لیے ڈوب مرنے کا، جب ایک عام آدمی جو ہے وہ گالیاں نکالنا شروع کر دے کہ ملک کو پتہ نہیں چلانا ہے. ہر بندہ بجلی کے بلوں کے بارے میں رو رہا ہے، ہر بندہ ملک کے اندر جو مہنگائی ہے اس کے بارے میں رو رہا ہے. آلدو آپ یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی سنگل ڈیجٹ ہو گئی ہے، لوگوں کے پاس کام نہیں ہے، لوگ کام کے لیے مارے مارے پھر رہے ہیں. آلدو آپ یہ کہتے ہیں کہ ملک سٹیبل ہو گیا، پٹری پہ آ گیا ہے، اب ملک کے اندر روزگار کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کی جو لیبر ہے وہ تقریباً 80% جو انسکل ہے. تو اگر 20% لوگ جو کسی کو کام مل رہا ہے، جو ہائی ٹیک لوگ ہیں، تو 80% کو کام نہیں مل رہا، تو پھر آپ سمجھتے ہیں ملک میں مواقع واقعی پیدا ہو رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے جیسے تقریباً پچھلے 30 سال سے ملک ڈے بائی ڈے نیچے جاتا جا رہا ہے، پیچھے جاتا جا رہا ہے. اب ظاہر بات ملک کو آگے بڑھنے کے لیے بھی اسپیس چاہیے، اور وہ اسپیس جو ہے کوئی بندہ دینا ہی نہیں چاہ رہا. وہ چاہے پیپل پارٹی کی گورنمنٹ ہو، وہ چاہے عمران خان کی گورنمنٹ ہو، وہ چاہے نواز شریف کی گورنمنٹ ہو، وہ چاہے کچھ اور جو پارٹیز ہیں ان کی گورنمنٹ ہو، ہر بندہ اپنے حصے کا مفاد کاٹنا چاہ رہا ہے. تو ان لوگوں کے پاس اتنا ظرف نہیں ہے کہ کم سے کم یہ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے، ابھی آپ دیکھیں اسرائیل کے اوپر ایران نے 180 کچھ لوگ بتاتے ہیں میزائل گرائے ہیں، تو جناب یو ایس اے کے اندر فوراً پارلیمنٹ کا اجلاس ہو گیا. اور وہ جو صدر کمیلا ہارس جو ہے، جس نے بھی صدر بننا ہے، اس اجلاس میں وہ بھی بیٹھی ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ملک کی سالمیت کی بات ہو یا ملک کی مفاد کی بات ہو،
तो वो सारे लोग एक टेबल के ऊपर इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं। तो भाई आप मिसालें अमेरिका की देते हो, कभी आपने अमेरिका को फॉलो किया है? उसकी कोई एक बात मुझे बता दें कि आपको लगे कि हमने वाकई अमेरिका की ये बात लेके चले हैं। तो क्या आप में इतनी अकल फहम नहीं है कि आप भी इकट्ठे होकर मुल्क के मफाद की खातिर बैठें और वहां बैठ के अपने मसाइल का हल निकालें? मैं एक छोटी सी बात जानता हूं, कोई बंदा आपको गाली दे उसका जवाब गाली में देना चाहिए। कोई बंदा रिसर्च करके आपको तंज कर रहा है तो उसका जवाब रिसर्च में देना चाहिए। इसी तरह जो सियासी बातें हैं वो जारी बात है, जो पार्लियामेंट हाउस है उसके अंदर बैठ के ही तय हो सकती हैं आपकी। या मुल्की मसाइल जो हैं वो जो एक आपने मुल्की कैबिनेट बनाई हुई है, मुल्की काबीना बनाई हुई है, वो वहां बैठ के डिस्कस करें और वहां बैठ के उनका जो है वो सोल्यूशन निकालें। और सियासी हल जो वो सियासतदानों निकालने हैं तो उनको सियासी हल निकालने दें आप भी। मसला ये है कि अब ये सादा सी बात जो है वो कौन बंदा समझाए इनको, क्योंकि ये तो सारे इतने पढ़े लिखे लोग हैं कि ये रॉकेट साइंस से नीचे बात समझने को अपनी हकीर समझते हैं। बात जो भी है, खुदारा ये बेनामी तहरीकें छोड़ दें, ये बेनामी एहतजाज छोड़ दें, मुल्क का कुछ तो ख्याल करें। खुदा हाफ़िज़।